पाकिस्तान की सबसे बड़ी विक्ट्री ये है कि इंडिया जो कि खुद क्लेम करता है कि वो $4 ट्रिलियन की इकोनॉमी है, उसका हर कंपैरिजन जो है वो पाकिस्तान से होता है। वो खुद भी हर वक्त ऑब्सेशन उसका पाकिस्तान के साथ है, इनके मीडिया का ऑब्सेशन भी पाकिस्तान के साथ है। वो अगर आप उन्हें कहें कि इतनी बड़ी इकोनॉमी है इंडिया की, तो वो तो मेरे ख्याल से बहुत डेवलप्ड होना चाहिए इंडिया को, और इंडिया की तो सड़कें और ट्रांसपोर्ट सिस्टम देख के मतलब पाकिस्तान को तो अश कर उठना चाहिए कि ओहो हमसे क्या मिस हो गया, हम क्यों अलहदा हो गए, हमें तो इंडिया के साथ होना चाहिए था, ये तो इतना फ़ायदा था हमारा इंडिया में। लेकिन उसकी सड़कों में और पाकिस्तान की सड़कों में कोई फ़र्क नहीं होता। इनकी एक वीडियो आई है जो कि एक सोशल मीडिया पोस्ट शेयर की गई। वैसे तो यही काम है, यही पूरा क्रक्स है इंडिया का, कि इसमें इन्होंने एक रेस्क्यू ऑपरेशन दिखाया कि एक जगह सैलाब आया था इंडिया में। ये हुआ कि इंडिया ने अपना हेलीकॉप्टर भेज के लोगों की जान बचा ली। पाकिस्तान में उसी तरह से सैलाब आया तो पाकिस्तान में हेलीकॉप्टर था नहीं, या जो भी इन्होंने इस्टेब्लिश करने की कोशिश की, और वहाँ पर लोगों की अमवात हो गई। तो पाकिस्तान कितना पीछे है और इंडिया कितना आगे है, सीरियसली। अब आप इन बातों में कंपैरिजन करके इंडिया को बड़ा और पाकिस्तान को छोटा करेंगे। पाकिस्तान के भी कई जगहों पे जाके हेलीकॉप्टर्स ने लोगों की जानें बचाई हैं। आप किसी एक सर्टेन मोमेंट सर्कमस्टांस को पकड़ के आप कंपैरिजन करके आप खुश होते रहते हैं, आपके लोग खुश होते रहते हैं। इजंट दिस मैडनेस? इंडियंस से मेरा सवाल है कि आप इससे आगे नहीं बढ़ना चाहते? एक $4 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी जो आप खुद क्लेम करते हैं, और एक ऐसा मुल्क जिसको आप कहते हैं भीख मंगे हैं, भिखारिस्तान है, ये है वो आपके लेवल पे है। उसकी क्रिकेट टीम एशिया कप में उससे आपको खेलना पड़ा, आप स्टैंड नहीं ले सकते उसके साथ ना खेलने का। उसकी हॉकी टीम के साथ आपको खेलना पड़ रहा है। उसके साथ जो अभी आने वाले दिनों में बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसेस होंगी, आपको अगर यूनाइटेड नेशंस में बात करने की इजाज़त मिलती है तो उसको भी मिलती है। आपकी सड़कें टूटी हैं, आपको क्लाइमेट चेंज का सामना है तो उसको भी सामना है। आपका जो दिल्ली है वो एयर पोल्यूशन इंडेक्स में अगर सबसे ऊपर आया होता है तो पाकिस्तान का लाहौर भी आ जाता है। दिल्ली में स्मॉग का मसला है तो पाकिस्तान में भी स्मॉग का मसला है। आपके कितने लोग जो हैं, करोड़ों लोग पॉवर्टी लाइन से नीचे गुजार रहे हैं। पाकिस्तान में लोगों की तादाद कम है और ठीक है, लेकिन मसाइल तो सेम ही रहे। $4 ट्रिलियन इकोनॉमी होने का आपको क्या फ़ायदा हुआ? आपको फ़ायदा इसलिए नहीं हो रहा कि जो आपकी इकोनॉमी है ये आपके चंद ख़ानदानों में और आपके सियासतदानों में इसके फ्रूट्स आ रहे हैं। आप तक तो इसके फ्रूट्स पहुंच ही नहीं रहे। आपको तो सिर्फ और सिर्फ एक ऐसा इनविंसिबिलिटी का तासुर परसेप्शन दे के खुश कर दिया गया है कि आप हर वक्त पाकिस्तान से जंग अपने दिमाग में करके खुद ही जीतते रहते हैं और खुद ही एक सेलिब्रेशन में रहते हैं कि आप पता नहीं दुनिया में कितने महान हैं। पाकिस्तानियों को कोई मसला नहीं अगर आप महान भी होना चाहें, लेकिन आप महान नहीं हैं। आपके महाराष्ट्र में एक औरत को एक बच्चा उसने उठाया हुआ था, सिर्फ इसलिए मारा गया आपके महाराष्ट्र में, जिसको बड़ा आप प्रोग्रेसिव समझते हैं स्टेट, कि उसने एक्सक्यूज मी इंग्लिश में कह दिया। सोचें ज़रा कि वो मुल्क जो अपने आप को सेकुलर और प्रोग्रेसिव और पता नहीं क्या क्या कहता है और बड़ी डेमोक्रेसी कहता है, एक औरत ने एक्सक्यूज मी कह दिया। आपने एक औरत को अपनी मर्जी से एक लफ्ज़ बोलने की इजाज़त नहीं दी। किसी रिक्शा ड्राइवर ने अगर कह दिया कि मैं सिर्फ भोजपुरी में बात करूँगा या हिंदी में बात करूँगा, उसको मारा लोगों ने। एक खातून से जाके बहस कर रहे एक जगह पे कि तुम मराठी क्यों नहीं बोल रही। ये आपके मुल्क में चल रहा है। लिंग्विस्टिक की बेस पे डिवाइड चल रही है, रिलीजन की बेस पे तो पहले ही है। सेकुलरिज्म तो बहुत दूर रह गया है, लेकिन आप लोगों के जो मसाइल हैं वो लिंग्विस्टिक बेसिस पे आ गए। आपकी जो ख़वातीन हैं, आपकी बच्चियां जो हैं, कोई बाप अपनी बेटी को कत्ल कर रहा है कि वो उसने टेनिस एकेडमी खोली हुई थी। कोई बेटी अपने आप को आग लगा रही है, नजर आतिश कर रही है कि उसने एक एप्लीकेशन दी थी किसी के खिलाफ हिरासमेंट की और उसके ऊपर कोई काम नहीं हुआ और इस पर किसी ने सुनवाई नहीं की। कोई बेटी जो है वो घर दोस्तों के लिए एक पार्टी में गई है, वापस आ रही है तो उसके साथ ज्यादती की गई है और वहाँ से वो बच के निकली है, तो किसी और ट्रक ड्राइवर ने भी उसके साथ ज्यादती की है। तो आपके मसाइल क्या पाकिस्तान से मुख्तलिफ हैं? क्या $4 ट्रिलियन इकोनॉमी और भिखारिस्तान जिसको आप कहते हैं उसमें कोई फ़र्क है? उसमें कोई डिफरेंस आपको लग रहा है? ये डिफरेंस इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि आपको आपकी पूरी जो एनर्जीज़ हैं वो पाकिस्तान के ऊपर लगवा दी गई हैं। आपको गलत तरीके से पूरी कौम को एक पागल बनाया गया है। आप लोगों के अंदर नफ़रत जो है
وہ بھری گئی ہے اور آپ لوگوں کی جو پوٹینشیل ہے وہ ضائع کر دی گئی ہے، کیونکہ نفرت کرنے والے کو خود ہی نقصان ہوتا ہے۔ میں کیوں ویڈیوز بناتی ہوں؟ مجھے بنانی پڑتی ہیں۔ آئی نیڈ ٹو شو دس mirror ٹو موسٹ آف دا پیپل، بیکاز وین دے سے تھنگز اباؤٹ پاکستان، آپ کہتے ہیں انڈیا کے بارے میں ویڈیو کیوں بنا رہی ہو، پاکستان کے بارے میں تو پاکستان کے بارے میں ہی بنا رہی ہوں نا۔ میں تو کتنے سالوں سے یہ چینل چلا رہی ہوں، پاکستان کی بات ہوتی تھی، مجھے تو انڈیا کے بارے میں بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ جب انڈیا کے چینلز ہر وقت پاکستان کے بارے میں جھوٹی خبریں چلائیں گے تو مجھے تو ڈی بنک کرنے کے لیے آنا پڑے گا، مجھے تو سچ بتانے اور سچ دکھانے کے لیے آنا پڑے گا۔ آپ کا جو وزیر اعظم ہے وہ امت شاہ اور اس کی جو ٹیم ہے، امت شاہ کہتا ہے کہ انگریزی بولنے والوں کو شرمندہ ہونا پڑے گا۔ آج آپ کا وزیر اعظم آپ کو دنیا میں شرمندہ کرا رہا ہے، اس سے انگلش نہیں بولی جا رہی، ایک ٹرانسلیٹر ہے، اس کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ انگلش کی ہندی کر کے اس نے اپنے وزیر اعظم کو کیسے سمجھانا ہے، تو وہ اس کو کہہ رہا ہے کہ آپ ایسا کرو کہ آپ انگلش کے کر لو یوز ورڈز۔ سو پلیز فوکس آن یور کنٹری۔ میں کہتی ہوں آپ سے کہ اپنی کنٹری پہ فوکس کریں، اینڈ اف آئی کین بی آف سم ہیلپ کہ میں وہاں کے ایشوز ریز کرنے میں، وہاں پہ اویئرنیس انکریز کرنے میں اگر میرا چینل کچھ کر سکتا ہے تو میں ضرور کروں گی، اور میں اپنے ملک کے بھی جو مسئلے ہیں وہ ضرور ان کے اوپر بات کروں گی۔ اگر میرے ملک میں کچھ غلط ہو رہا ہے میں ضرور بات کروں گی۔ ایک اور کویسچن جس کو میں ایڈریس کرنا چاہوں گی، جو بار بار پوچھا جا رہا ہے جب میں نے لاسٹ ویڈیو بنائی، کہ ہندوؤں کی آبادی تو 24% تھی اور پتہ نہیں کون کون سے فگرز دیے جا رہے ہیں، جب پاکستان بنا تو کم کیسے ہو گئی؟ کیونکہ 71 میں آپ لوگوں نے سازشیں کر کے پاکستان اور بنگلہ دیش کو الگ کروا دیا، تو آدھے جو ہندو کمیونٹی تھی وہ بنگلہ دیش میں رہتی تھی، تو آبادی آدھی ادھر چلی گئی۔ اور اس کے بعد پاکستان کی اگر بات کی جائے تو صرف مسلمان ہی نہیں، صرف مجھے یہ بتائیں کہ بہت سارے لوگوں نے یہاں سے مائیگریٹ کیا ہے یورپین کنٹریز کی طرف، نہ صرف پاکستان سے بلکہ انڈیا سے بھی۔ انڈیا سے جو ہندو کمیونٹیز آج باہر رہتی ہیں، امریکہ میں رہتی ہیں، یو کے میں رہتی ہیں، یورپ میں رہتی ہیں، ان کو کسی نے فورس کیا تھا، وہاں سے بھگایا تھا، کسی نے ان پہ ظلم کیا تھا کہ وہ باہر چلی گئیں، یا وہ خود چلی گئیں اپنے بہتر مستقبل کے لیے؟ تو اسی طرح سے پاکستان سے بھی بہت ساری فیملیز انہوں نے مائیگریشن کی، وہ باہر چلی گئی، ان کا بہتر مستقبل تھا۔ اور پاکستانی پاسپورٹ پہ اگر آپ نان مسلم ہو آپ کو بہت جلدی باہر کا ویزا مل جاتا ہے۔ آپ ایکسپلائٹ کرتے ہو اپنی سچویشن کو، میں یہ نہیں کہنا چاہتی کہ سب لوگ ایکسپلائٹ کر کے گئے، بٹ موسٹلی کیسز میں اسائلم اور یہ اور وہ صرف اس وجہ سے کہ ہمیں باہر کا ویزا مل جائے اور ہماری جو زندگی ہے وہ بہتر ہو جائے۔ اور آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بلیم اینی ون، بٹ ایسا ہوا ہے، ایسی بھی چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں۔ اگر آپ سچ سننے کی ہمت رکھتے ہو تو یہ بھی سب کچھ ہوا ہے پاکستان میں، مسلمان بھی گئے ہیں ایکسپلائٹ کر کے کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے، اور اسی طرح سے باقی لوگ بھی، باقی ریلیجن کے لوگ بھی گئے ہیں، اور کچھ اپنے جو ریئل ریزنس ہیں ان کی وجہ سے بھی گئے ہیں، اینڈ اٹ از ہیپننگ ان انڈیا ٹو۔ بہت ساری مسلم کنٹریز، ہندو کمیونٹی کے لوگ اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ باہر چلے گئے ہیں۔ تو اس طرح یہ آبادی، اور پھر مسلمانوں کی آبادی کیوں بڑھ رہی ہے، دیٹ از نن آف یور پرابلم۔ یہ آپ کا کنسرن نہیں ہے کہ پاکستان میں مسلمانوں کی آبادی کیوں بڑھ رہی ہے یا انڈیا میں کیوں۔ اب وہ تو آپ کا وزیر اعظم ہی اس بات سے بہت حسد کرتا ہے کہ مسلمان کیوں بچے پیدا کیے جا رہے ہیں۔ وہ ان کا پرسنل میٹر ہے، وہ کوئی بچے زیادہ پیدا کرے، کوئی کم کرے، کسی کی آبادی بڑھ رہی ہو، کسی کی کم ہو رہی ہو، آپ تو نہیں اس کو کنٹرول کر سکتے نا، اور آپ کسی کو کہہ نہیں سکتے کہ بچے نہ پیدا کریں۔ سو آئی وڈ لائک ٹو آنسر آل آف یور کویسچنس، اگر جو بھی تہذیب اور تمیز سے پوچھے جائیں گے، اور اگر آپ چاہیں گے میں بلوچستان کے بارے میں مزید ویڈیوز بھی بناؤں گی، بٹ سچ تو یہ ہے کہ بلوچستان اور کشمیر کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے، اور بلوچستان کے تمام لوگ جو ہیں وہ پاکستان سے آزادی نہیں چاہتے ہیں۔ بلوچستان کے جو عوام ہیں اس میں بلوچ بھی ہیں، اس میں پشتون بھی ہیں، صرف بلوچ جو ہیں وہ بلوچستان کا فیصلہ نہیں کر سکتے، اور بلوچ میں بھی PLA بلوچستان کے مستقبل کا فیصلہ نہیں کر سکتی۔ PLA ایک دہشت گرد جماعت ہے، جس طرح آپ کہتے ہیں نا لشکر طیبہ ایک دہشت گرد جماعت ہے، اسے US نے دہشت گرد قرار دیا ہے، تو اسی طرح سے BLA کو بھی US نے دہشت گرد قرار دیا ہے۔ اور اگر آپ کی نظروں میں BLA دہشت گرد نہیں ہے تو پھر لشکر طیبہ بھی دہشت گرد نہیں ہے۔ اگر امریکہ کی ڈیفینیشن پہ آپ کسی کو دہشت گرد کہتے ہیں تو پھر دونوں دہشت گرد ہیں، ادروائز دونوں میں سے کوئی بھی دہشت گرد نہیں ہے۔ سو آپ لوگوں کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کبھی امریکہ کی سن لی کبھی نہ سنی، تو یہ نہیں ہو سکتا۔ یہ کچھ باتیں تھی میں نے سوچا آپ کے سامنے رکھوں۔